ये है नॉर्वे, दुनिया का 5वां अमीर तरीन मुल्क। ये वो मुल्क है जहाँ आज हर 5 में से 4 लोग करोड़पति हैं। यही वजह है कि आज नॉर्वे का शुमार दुनिया के सबसे खुशहाल ममालिक में किया जाता है। मगर ये बात जानकर काफी हैरत होती है कि नॉर्वे शुरू से ही अमीर और खुशहाल मुल्क कभी नहीं था। पहले इस मुल्क के लोग खेती बाड़ी करके और कुछ जानवर पाल कर ही अपना गुजर बसर किया करते थे। लेकिन फिर एक वक्त ऐसा आया जब इस मुल्क के लोगों की किस्मत बदली और आज नॉर्वे के शहरी पानी की तरह अपना पैसा बहाते और लग्जरी लाइफ स्टाइल के साथ जिंदगी बसर करते नजर आते हैं। नॉर्वे आखिर अचानक से इतना अमीर मुल्क कैसे बन गया? इस मुल्क ने आखिर कैसे गरीबी से अमीरी तक का सफर तय किया? नॉर्वे पहले कैसा हुआ करता था और आज ये मुल्क कैसा बन चुका है? ये सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे आज की इस वीडियो में। नॉर्वे, जिसका शुमार आज दुनिया के 5वें अमीर तरीन मुल्क में भी किया जाता है, ये दुनिया का एक नहायत ही खूबसूरत और दिलचस्प मुल्क होने की हैसियत रखता है। एक सर्वे के मुताबिक आज नॉर्वे में हर 5 में से 4 लोग करोड़पति हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि आज नॉर्वे का नाम दुनिया के तीसरे सेहतमंद ममालिक की लिस्ट में भी शामिल किया जा चुका है। यहाँ के लोगों की अच्छी सेहत का राज भी पैसा ही है। कहा जाता है कि नॉर्वे के लोगों को खास तौर पर मुआशी लिहाज से बहुत ही कम परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ये लोग जब चाहें अपना पैसा पानी की तरह बहाकर अपनी हर जायज और नाजायज ख्वाहिश पूरी कर लेते हैं। मगर यहाँ पर यह बात जानकर काफी हैरत होती है कि नॉर्वे शुरू से ही इतना खुशहाल मुल्क बिल्कुल भी नहीं था। अगर नॉर्वे की तारीख देखी जाए तो तकरीबन 18वीं सदी के आखिर पर एक मशहूर इकोनॉमिस्ट थॉमस माल्थस ने बर्फ से ढके नॉर्वे मुल्क का दौरा किया था। ये वो दौर था जब नॉर्वे की ज्यादातर आबादी खेती बाड़ी करके या फिर जानवर पाल कर अपना गुजर बसर किया करती थी। ये एक पहाड़ी मुल्क था जिस तक हर शख्स के लिए सफर करना काफी मुश्किल काम समझा जाता था। नॉर्वे की आबादी दूर दूर तक पहाड़ी इलाकों पर फैली हुई थी, जबकि उस वक्त इस मुल्क के लोग कुछ ज्यादा पढ़ना लिखना भी नहीं जानते थे। यहाँ पर आपको ये बात भी बताते चलें कि नॉर्वे अपनी जियोग्राफिकल लोकेशन के लिहाज से भी दीगर ममालिक की निस्बत सबसे अलग माना जाता है, क्योंकि नॉर्वे के कई इलाके ऐसे भी हैं जहाँ कई महीनों तक सूरज दिखाई ही नहीं देता। यही वजह है कि नॉर्वे के ज्यादातर इलाके हर वक्त बर्फ से ढके रहते हैं। 18वीं सदी के आखिर पर सर्दियों के सीजन में यहाँ पर बर्फ काफी ज्यादा पड़ती थी, जिस वजह से यहाँ के लोगों के लिए खेती बाड़ी करना एक बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता था। और जब लोग खेती बाड़ी ना कर पाते तो उस वक्त नॉर्वे के कई लोग 2 वक्त की रोटी के लिए भी तरस जाते थे। अब जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, मुल्क के हालात पहले से भी ज्यादा खराब होने लगे। पूरे नॉर्वे में हर तरफ कैद पड़ चुका था और गुर्बत ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया था। उस वक्त तो इस मुल्क के हालात देखकर ऐसा ही लगता था कि शायद अब नॉर्वे के लोग अपनी बाकी की जिंदगी इसी तरह गुर्बत में गुजारेंगे। लेकिन यहाँ पर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। आपको बताते चलें कि इस वक्त दुनिया में बेशुमार ममालिक ऐसे हैं जिनके पास तेल के ज़खायर मौजूद हैं, लेकिन इन ममालिक में बहुत ही कम मुल्क ऐसे हैं जिनका शुमार दुनिया के टॉप रिचेस्ट कंट्रीज में किया जाता है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए नॉर्वे की, तो ये आज दुनिया का 13वां तेल प्रोड्यूस करने वाला मुल्क कहलाया जाता है। नॉर्वे आज दुनिया का 4था लग्जरी लाइफस्टाइल गुजारने वाला मुल्क भी बन चुका है। अब ऐसी भी क्या वजह है कि दुनिया के बेशुमार मुल्क काफी अरसे से तेल प्रोड्यूस करने के बावजूद भी आज नॉर्वे जैसी लग्जरी लाइफस्टाइल के मामले में इस मुल्क से बहुत पीछे हैं। ये बात तो आप जानते हैं कि किसी भी मुल्क से तेल निकलने के बाद वहाँ की आवाम पर पैसों की बारिश होने लग जाती है। जिस भी मुल्क से तेल दरियाफ्त होता है, उस मुल्क की इंडस्ट्रीज देखते ही देखते पूरी दुनिया पर तमाम इंडस्ट्रीज पर छा जाती है। और फिर जैसे जैसे ये मुल्क अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ाता है, वैसे वैसे उस मुल्क की करेंसी भी ताकतवर बनती चली जाती है। और इन्हीं सब चीजों की वजह से उस मुल्क की आवाम की किस्मत भी चमक उठती है। मुल्क की आवाम अपने मुल्क की चीजों को छोड़कर इम्पोर्टेड अशिया खरीदने लगती है। फिर वक्त गुजरने के साथ साथ उस मुल्क की आवाम हर छोटी बड़ी लग्जरी चीजों की आदी बन जाती है। लेकिन यहाँ पर एक बात याद रहे कि आवाम की अयाशी से मुल्क की लोकल इंडस्ट्रीज पर भी काफी बुरा असर पड़ता है, क्योंकि जब मुल्क में लोकल इंडस्ट्रीज बंद होने लगती हैं तो बेरोजगारी की शरह उस मुल्क में बढ़ जाती है। याद रहे कि इस पूरे प्रोसेस को ऑयल कर्ज का नाम दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर सवाल ये उठता है कि आज नॉर्वे की आवाम भी इसी प्रोसेस का इस्तेमाल कर रही है, तो फिर इस प्रोसेस से नॉर्वे पर कोई असर आखिर क्यों नहीं पड़ा? जब नॉर्वे ने स्वीडन से आज़ादी हासिल की तो उस वक्त इस मुल्क की आवाम का जरिया मुआश ज्यादातर मछलियाँ पकड़ने और कई दूसरी अशिया पर मुनहसर था। और इन्हीं सब चीजों की वजह से
19ویں صدی کے آغاز میں ناروے دنیا کا چوتھا بڑا تجارتی بحری جہاز بھی تیار کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس وقت تقریباً 30% سمندری ٹریڈ بھی ناروے کی زیر کنٹرول تھی۔ اس کے علاوہ اس وقت ناروے نے جو سب سے زبردست نظام قائم کیا وہ تھا پارلیمنٹری سسٹم۔ اس پارلیمنٹری سسٹم کو قائم کرنے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ پیسہ اور سیاسی طاقت کسی ایک شخص یا پھر کسی ایک سیاسی پارٹی کے ہاتھ میں نہیں رہنی چاہیے۔ ان سب چیزوں سے ہٹ کر اس وقت ناروے کو قدرتی طور پر بھی ایک سہولت مل چکی تھی اور وہ تھی سستی ہائیڈرو پاور الیکٹریسٹی پروڈیوس کرنا۔ اس وقت ناروے کی تقریباً 75% ہائیڈرو پاور الیکٹریسٹی پروڈکشن کمپنیز غیر ملکی تھی اور ناروے کی حکومت کو یہ بات بالکل بھی ناپسند تھی۔ سال 1940 میں ایک بل پاس کیا گیا جس میں یہ طے پایا گیا کہ ہائیڈرو پاور الیکٹریسٹی کے منصوبوں پر کام کرنے والی ان غیر ملکی کمپنیز کو مزید اس کام سے روک دیا جائے۔ اس کے بعد ناروے حکومت نے اپنا زیادہ تر پیسہ ریلوے اور سڑکوں وغیرہ جیسی چیزوں پر انویسٹ کرنا شروع کر دیا، جس کا ناروے کی ٹریڈ پر کافی اچھا اثر پڑنے لگا۔ ایک رپورٹ کے مطابق سال 1945 سے 1970 تک ناروے کی جی ڈی پی تقریباً 3.3% تک ریکارڈ کی جاتی تھی اور اس وقت سب سے زیادہ ٹیکس بھی ناروے میں ہی لگائے جاتے تھے، مگر ٹیکس وصول ہونے والا سارا پیسہ ناروے اپنی عوام پر ہی خرچ کرتی تھی۔ ٹیکس کا یہ سارا پیسہ تعلیم، ویلفیئر اور لوکل انڈسٹریز جیسی چیزوں پر خرچ کیا جاتا۔ اس کے بعد سال 1959 میں جب نیدرلینڈ میں گیس کے ذخائر دریافت ہوئے تو ایکسپرٹ یہ تصور کرنے لگے کہ شاید نارتھ سی کے نیچے بھی گیس یا تیل کے ذخائر ضرور موجود ہوں گے۔ لہٰذا سال 1966 میں فلپس نامی پیٹرولیم کمپنی نے سمندر میں گیس اور تیل کی کھوج لگانا شروع کر دی۔ تقریباً 2 سال تک لگاتار ڈرلنگ جاری رہی لیکن تیل یا گیس کے کوئی بھی ذخائر نہ مل سکے۔ اس وقت فلپس کمپنی نے مایوس ہو کر آخری بار دوبارہ کوشش کرنے کا سوچا۔ لہٰذا کمپنی کے کہنے پر ایک بار پھر سے مزید گہری ڈرلنگ شروع کر دی گئی اور پھر سال 1969 میں سمندر کے نیچے کافی بڑے تیل کے ذخائر دریافت کر لیے گئے اور یوں اگلے 10 سالوں میں ناروے کی تیل پروڈکشن دنیا کے کئی ممالک کی نسبت کافی زیادہ بڑھ گئی۔ تیل کے ذخائر دریافت ہونے پر ناروے میں روزگار کے مواقع بھی پیدا ہو چکے تھے، جس وجہ سے اس ملک میں بے روزگاری کی شرح کافی حد تک کم ہونے لگ پڑی تھی۔ اس وقت ناروے نے ایک بل پاس کیا تھا کہ ملک سے نکلنے والی تمام تر قدرتی ذخائر پر کسی ایک کا کنٹرول نہیں ہوگا، بلکہ ان ذخائر سے وصول ہونے والی آمدنی صرف ملک کی عوام پر خرچ کی جائے گی۔ اگر ناروے کی حکومت چاہتی تو کئی ممالک کی طرح ان ذخائر اور بے شمار ٹیکسز سے حاصل ہونے والی آمدنی صرف خود پر ہی خرچ کر سکتی تھی، لیکن ناروے نے ایسا بالکل بھی نہیں کیا بلکہ سارا پیسہ اپنی عوام پر دل کھول کر خرچ کیا۔ اس کے علاوہ ان ذخائر سے حاصل ہونے والی آمدنی سے ناروے میں مختلف قسم کی انڈسٹریز کو کھڑا کیا گیا، جس سے ملک کی لوکل انڈسٹریز بھی بڑھنے لگ پڑیں۔ جب ناروے ایک امیر اور خوشحال ملک بننے لگا تو کئی ممالک کے لوگ ناروے نوکری کی غرض سے آنے لگے۔ اس کے بعد ناروے نے اپنی ایکسپورٹس میں بھی کافی تیزی کے ساتھ اضافہ کرنا شروع کر دیا اور یوں دیکھتے ہی دیکھتے ناروے کا شمار دنیا کے امیر ترین ممالک میں کیا جانے لگا۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس طرح کی اور بھی ویڈیوز ہم نے اپنے چینل پر اپلوڈ کر رکھی ہیں، انہیں دیکھنے کے لیے یہاں لنک پر کلک کریں۔ خدا حافظ۔